सो अफ़गानी पाकिस्तान उन्हनि खे 50 साल पालियो, उन्हनि खे पंहिंजी धरती ते वेलकम कयो। जंग जी सूरत हाल ही ऐं तवील अफ़गाननि जंग विढ़ी। हींअर अफ़गानिस्तान जी सूरत हाल तमामु बहितर आहे। उते जंग कोन्हे, अमन क़ाइमु थी चुको आहे। उतों जी हुकूमत ॾींहों ॾींहुं मज़बूत थिए पई, उतों जी मईशत ॾींहों ॾींहुं मज़बूत थिए पई। उतों जा हुक्मरान कॾहिं चाइना सां मुज़ाकरात पिया कनि, कॾहिं अमेरिका सां मुज़ाकरात पिया कनि, कॾहिं हिंदुस्तान दुनिया जे तरक़ी याफ़्ता ममालिक सां मुआहिदा पिया कनि, पंहिंजे मुल्क खे मज़बूत करण जे लाइ इक़दामात पिया कनि। जॾहिं उते अमन क़ाइमु थी चुको आहे ऐं जॾहिं उते मईशत बहितर थी रही आहे, जंग ख़तमु थी चुकी आहे, त हाणे हिते मौजूद पनाह गुज़ीरनि खे वापसि वञणु घुर्जे ऐं जमीयत उलमा इस्लाम खे उन्हनि खे वापसि मोकिलण ते कोई भी एतराज़ ना है। मुझे बड़े अफसोस के साथ ये बात कहनी पड़ रही है कि आज इंसाफ के रखवाले खुद इंसाफ के कातिल बन रहे हैं। और पंजाब से आई हुई एक खातून का आपके मीरपुर खास जिले के एक एसएचओ पर भयानक इल्जाम बहुत सारे सवालात को जन्म दे रहा है। आज हालत ये है कि मंशियात आम है। स्कूलों में पढ़ने वाले मासूम बच्चे आज मंशियात के आदी बन रहे हैं। 5वीं जमात 6ठी जमात से मैट्रिक तक के बच्चे और बच्चियां अब सिगरेट और चर्स और आइस और कोकेन ऐसे इस्तेमाल कर रहे हैं जैसे कोई बात ही ना हो। और हमारे हुक्मरान ख्वाब खरगोश में हैं। और जब सवाल होता है तो हुक्मरान जमात के सरबरा लाइव ट्रांसमिशन में तमाम चैनल्स की मौजूदगी में ये दावा करते हुए नजर आते हैं कि हमारा तरक्की का मुकाबला पंजाब के साथ नहीं, बलोचिस्तान के साथ नहीं, खैबर पख्तूनख्वा के साथ नहीं, हमारे सिंध के तरक्की का मुकाबला दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक से है। मैंने तो यही कहा ना कि हुकूमती रिट कायम नहीं रहेगी, हुकूमत कमजोर होगी, पुलिस कमजोर होगी और मुजरिम ताकतवर होगा और उसको ये पता होगा कि मैं कितना भी जुर्म कर लूं मेरा रेड कारपेट पे वेलकम होगा, मुझे रास्ता मिलेगा, मुझे जो है वो डीलिंग की जाएगी और पैसे हुकूमत से मिलेंगे और उसके बाद फिर मुझे 6 महीने के जेल काटने के बाद आजादी भी। भाईजान, निजाम तबाह है, आवे का आवा बिगड़ा हुआ है और इस निजाम को जब तक नहीं बदलेंगे हालात नहीं सुधरेंगे। इन हुक्मरानों से सिंधी में पहा को बबुरन का बेर घुरणा, हिनन हुक्मरानन का खैर जी उम्मीद बबुरन का बेर घुरण के बराबर। अब भी घोटकी में मुज़ाकरात चल रहे हैं, सौदा तय हो रहा है कि कितने में हथियार आप देंगे और हम कितने में खरीदेंगे। और फिर उसके बाद आके ढोल और बाजे बजाए जाएंगे कि हमने डाकू से हथियार फेंकवा दिए, फिर दावा किया जाएगा कि हमने अमन कायम करवाया। ये जमीयत उलमा के एहतजाज का नतीजा जरूर है, लेकिन हमें मुस्तकिल अमन चाहिए। अवाम की जान, माल, इज्जत और आबरू महफूज होनी चाहिए, रोडों पर अमन होना चाहिए और मुजरिम को उसके जुर्म की सजा मिलनी चाहिए। अदालत इंसाफ करे और लोगों को मुकम्मल, सस्ता और तकड़ा इंसाफ फराहम करे। मेरठ का कत्लेआम, जजायर और वसाइल और मादनियात का नीलाम, जमीनों का नीलाम, आज हालत यहां तक पहुंची है कि आवे का आवा बिगड़ा हुआ है। क़यादत को तब्दील जब तक सिंध में नहीं किया जाएगा, यहां के हालात ठीक नहीं होंगे। सिंध में अवाम को मुतबादिल नजरें जमीयत उलमा इस्लाम की तरफ हैं और इंशाअल्लाह जमीयत उलमा इस्लाम अवाम के हुकूक की जद्दोजहद जारी रखेगी और अवाम के हुकूक दिलाने के लिए उनके शाना बशाना रहेगी। और इंशाअल्लाह अल्लाह के मदद से हम इस निज़ाम को बदलेंगे और इस लोगों के दुखों का मदावा बनेंगे। और तशद्दुद, एहतजाज, तहरीक, मुजाहिरों की न पहले हिमायत की न अब कर सकते हैं। आखिर क्यों कर है कि हमेशा पीटीआई भी जब रोड पे निकलती है तो लोग मर जाते हैं, आग लग जाती है। टीएलपी का भी माजी का तजुर्बा ये नजर आया है कि जब भी कोई एहतजाज होता है तो वो पुरतशद्दुद बन जाता है। ये तरीका नहीं होना चाहिए। पुरअमन एहतजाज का हर एक को हक है। लीडर वो होता है जो कारकुन मरवाए नहीं, कारकुन बचाए। लेकिन टीएलपी को रोकना, इसकी मेरी जमात ने अव्वल दिन से मजम्मत की है।
کل پابندی ہوئی ہے، میری جماعت کا کیا موقف آتا ہے دیکھا جائے گا. ذاتی طور پر میرا موقف آج بھی یہی ہے کہ ٹی ایل پی پر پابندی نہیں ہونی چاہیے. عوام اگر ان کو منتخب کرتا ہے، عوام ان کو ووٹ دیتا ہے، تو کم سے کم عوام کو اپنی مرضی کے مطابق نمائندے منتخب کرنے کا حق ہونا چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی گزارش کروں گا کہ پرامن احتجاج کی سیاست کرنی چاہیے. پرتشدد کی سیاست نہ ملک کے لیے مفید ہے نہ عوام کے لیے مفید. حضرت وہ تو دور کی بات ہے، ایک اور سوال ہے جو میڈیا کو پوچھنا چاہیے. جنہوں نے ہتھیار پھینکے ان کی تعداد 77 تھی، 77 یا 73 اس طرح تھی، 70-80 کے بیچ، اور جو اگلے دن کورٹ میں پیش کیے گئے وہ صرف 30 ہیں، باقی 40 کہاں گئے؟ وہ کہاں ہیں؟ وہ عدالت میں کیوں پیش نہیں ہوئے؟ کہیں یہ ڈرامہ تو نہیں؟ کہیں عوام کے آنکھوں میں دھول تو نہیں جھونکی گئی؟ نوکری تو وہ کچے اور پکے کے ڈاکوؤں کا آپس میں معاہدہ ہے، وہ ان کے سہولت کار ہیں، وہ ان کے سہولت کار ہیں. مجھے تو اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں کل اس میں سے کسی کو جو ہے وہ وزیر داخلہ نہ بنا دیں. آپ تو پولیس والے کی بات کر رہے ہیں. اول دن سے آپ حضرات کے علم میں ہے کہ جمعیت علماء اسلام ملک کے اندر آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے، پارلیمانی نظام، ووٹ کے تقدس اور عوامی حقوق کے لیے جدوجہد کر رہی ہے. اور آپ حضرات اس بات کی گواہ ہیں کہ اس وقت سب سے بڑی اگر کوئی عوامی نمائندہ جماعت ہے تو وہ جماعت جمعیت علماء اسلام ہے، جس کی مثال آپ کے عقب میں موجود یہ اسٹیڈیم بھی ہے کہ جہاں پر لاکھوں لوگوں نے جمعیت علماء اسلام پر اعتماد کا اظہار کیا. لیکن عوامی تحریک، عوامی جدوجہد، آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے ہماری آوازیں شاید سنی انسنی کی جا رہی ہے. کوئی بھی اس کا سیریس نوٹس لینے کے لیے تیار نہیں. عوامی رد عمل کو بھانپنے کے لیے اور عوامی مطالبات پر عمل درآمد کے لیے کوئی تیار نظر نہیں آ رہا. ہر آئے دن عوام اپنے حقوق کے لیے مشکلات کا شکار ہو رہا ہے. بنیادی سہولتوں سے دن بدن عوام محروم ہوتے جا رہے ہیں. اسکول ہو یا اسپتال، روڈ ہو یا راستہ، میرٹ ہو یا انصاف، ہر چیز کا جنازہ نکالا جا رہا ہے. مجھے مطالبو ہے، مجھے سندھ جی جماعت جو مطالبو ہے تو بس ہانے گھنو تھی ویو، ہانے پانچے ملک کے ٹھیک کہو. لیکن انہن جے واپسی جے طریقہ کار ہے، میکنزم تے جمعیت علماء اسلام کے اعتراض ہے تو عزت سے انہن کے واپس کہو ونے، احترام سے انہن کے واپس کہو ونے. انہن جا جے ہوتے مال متاع ملکیتون، انہن جا معاوضہ انہن کے ادا کیا وجن، بینک بیلنس کا بینک میں موجود کا رقمہ ہوا انہن کے واپس کئی وجے، گھر رہن تو انہن جا معاوضہ ادا کیا وجن. انہن جا بار ہے تو جے اسکول کالج یونیورسٹی میں پڑھن تا جے جایا ہتے ہیں پہری جماعت کا وٹی کرے وہ انجینئرنگ ہے میڈیکل تائیں پہتا ہیں، انہن کے ہتے ایجوکیشن جی ویزا دئی کرے دنیا جی جے کا پالیسی تعلیم مکمل کرا انہن کے واپس موکلیو وجے. طریقے کار تے جیو آئے کہ ضرور اعتراض تھی سکے تو، لیکن انہن جے واپس وجن تے جیو آئے کہ کوئی اعتراض کونے.